वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 20 मार्च साल 2026 बरोज़ जुमातुल मुबारक कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़, बुर्ज हमल। देरीना मसले को हल करने से कामयाबी मिल सकती है। अगर आप घर की बेहतरी का मंसूबा बना रहे हैं तो वास्तविक असूलों पर अमल करें। तन्हाई और रूहानियत में कुछ वक्त गुजारना आपकी शख्सियत पर मस्बत असर डालेगा। मामूली मनफी चीज़ों को नज़रअंदाज करें वरना इनसे ताल्लुकात मुतासिर हो सकते हैं। गैर ज़रूरी अखराजात को कम करना पड़ेगा। तुलबा को इस वक्त अपनी पढ़ाई में ज़्यादा वक्त देने की कोशिश करनी चाहिए। कारोबारी हालात बेहतर होंगे। मामूली मुश्किलात पैदा हो सकती हैं लेकिन वो आपके काम में रुकावट नहीं बनेंगी। माली लेन देन में कुछ धोखाधड़ी का इम्कान है, इसलिए मोहतात रहें। मुलाजमत करने वाले अपने अहदाफ हासिल करने में कामयाब होंगे। मियाँ बीवी के दरमियान हम आंगी का माहौल बनाएगी, ताहम रोमानवी ताल्लुकात में कुछ गलत फहमियाँ पैदा हो सकती हैं। घुटनों और जोड़ों के दर्द के मसले से निजात के लिए बाकायदगी से वर्जिश करें और मतवाज़िन ग़िज़ा को बरकरार रखें। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको अपने साथी से अपनी मोहब्बत का इजहार करने के लिए ठोस इक़दामात करना चाहिए ताकि वो आपके खुलूस को समझे। इस दौरान अपने साथी के साथ तवील मुद्दती मंसूबों और अहदाफ पर तबादला ख्याल करना भी फ़ायदेमंद है। आज की गुफ्तगू आपके ताल्लुकात को मजबूत करेगी। यह आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में मज़ीद निखार लाने का बेहतरीन वक्त है। टॉरस, बुर्ज सौर। आज सरमायाकारी करने के लिए वक्त साजगार है। घर की तज़ीनो आराइश के हवाले से अहम बातचीत होगी। तफरीह सरगर्मियों में भी वक्त गुजरेगा। ख़ानदान के किसी फ़र्द का मसला भी आपकी रहनुमाई में हल हो सकता है। फजूल सरगर्मियों और इल्ज़ामात से गुरेज करें। अपने अंदर हद से ज़्यादा खुद एतमादी और ख़ुद गर्जी पैदा ना होने दें। ये सिर्फ तवानाई के ज़िया का बाइस बनेगा। अपने ज़ाती मनसूबों को अमली जामा पहनाने पर तवज्जो दें। आज आपके कारोबार में कुछ मुसाबकत पैदा होगी लेकिन परेशान ना हो, आप ही कामयाब रहेंगे। आप अपने कारोबार को बढ़ाने के लिए किसी के साथ शराकत का इरादा कर सकते हैं। मुलाजमत वाले अफराद राहत महसूस करेंगे क्योंकि आज काम कम होगा। इज़दवाजी ज़िंदगी मुनज़्ज़म और खुशगवार रहेगी लेकिन घर में बहुत ज़्यादा मुदाखलत ख़ानदान के अफराद को परेशान कर सकती है। पालतू जानवरों के साथ उलझने से गुरेज करें और ख़तरनाक सरगर्मियों में मुलविस होने से गुरेज करें। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज अपने प्यारे के साथ अमली ताउन और प्यार का इजहार करें, जैसे कि छोटी चीज़ों में मदद करना या इनके जज्बात का ख्याल रखना। अपने साथी के साथ तवील मुद्दती ताल्लुकात के अहदाफ पर बात करने के लिए इस वक्त का फ़ायदा उठाएं। यह आपके बॉन्ड को गहरा करेगा और आप दोनों को मिलकर मुस्तकबिल के मंसूबे बनाने में मदद करेगा। जेमिनी, बुर्ज जोज़ा। आज अपने राब्तों के दायरे को वुसअत दें। ये आपकी पहचान में इजाफ़ा करेगा और नई मालूमात फ़राहम करेगा। आज आपको जारी माली मुश्किलात से कुछ राहत मिलेगी। माली मसाइल भी हल हो जाएंगे। आपको अपने ख़ानदान के बुज़ुर्गों का आशीर्वाद और तामुन मिलता रहेगा। दोस्तों और गैर ज़रूरी तफरीक की वजह से आपके अहम काम अधूरे रह सकते हैं, इसलिए वक्त का सही इंतज़ाम करना बहुत ज़रूरी है। ख़ानदानी इंतज़ामात पर तवज्जो न देने से ख़ानदान के अफराद परेशान हो जाएंगे। तुलबा को अपनी पढ़ाई पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। काम के मुकाम पर काम का बोझ बढ़ेगा, ताहम रोज़मर्रा के कामों में गफलत करने से गुरेज करें। तमाम काम वक्त पर मुकम्मल करने की कोशिश करें। इस वक्त किसी भी नए मंसूबे या स्कीम पर काम करना नुकसानदेह होगा। मुलाजमत में तब्दीली का इम्कान है। आज आपके शरीक हयात का ताउन आपको एतमाद और ताकत फराहम करेगा। सिंगल्स को उम्मीद अफ़ज़ा रिश्ता मिल सकता है। आज आपके शरीक हयात का ताउन आपको एतमाद और ताकत फराहम करेगा। काम का ज़्यादा बोझ आपकी सेहत पर मनफी असर डालेगा और जहनी थकावट का सबब बनेगा। आराम करने के लिए कुछ वक्त ज़रूर निकालें। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़ जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج آپ کا متجسس ذہن آپ کو نئے تجربات تلاش کرنے کی ترغیب دے گا، جس سے آپ اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے تعلقات کے نئے پہلوؤں کو تلاش کر سکیں گے۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ ایک دوسرے کے نظریات اور خواہشات کے بارے میں جاننے میں دلچسپی لیں گے، اپنے تعلقات کو مضبوط کریں گے۔ خاص لمحات کو چھوٹے احتیاط سے منصوبہ بند ٹکڑوں میں گزارنا آپ کے رشتوں میں خوشی لے کے آئے گا۔ کینسر، برج سرطان۔ آج کام کا بھاری بوجھ آپ کو دن بھر مصروف رکھے گا، تاہم آپ کا مثبت اور متوازن انداز آپ کو منصوبہ بند طریقے سے کام کرنے میں مدد دے گا۔ آج آپ سماجی یا معاشرتی سرگرمیوں میں بھی نمایاں حصہ ڈالتے رہیں گے۔ بزرگوں کے ساتھ اپنی بات چیت میں نرمی اور شائستگی کو برقرار رکھیں۔ اپنے سامان کا خود خیال رکھیں کیونکہ نقصان کا اندیشہ ہے۔ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ بھی کچھ وقت ضرور گزاریں۔ اپنے پیشہ ورانہ نقطہ نظر سے وقت نارمل رہے گا۔ اپنے کاروبار سے وابستہ افراد کے ساتھ اپنے تعلقات میں تلخی سے بچیں۔ بصورت دیگر یہ آپ کے کاروبار کو متاثر کرے گا اور آپ کی ساکھ کو کم کرے گا۔ سرکاری ملازمت میں رہنے والوں کو عوامی معاملات میں احتیاط برتنا چاہیے۔ قریبی رشتہ دار کی طرف سے اچھی خبر آپ کے گھر میں خوشی کا باعث بنے گی۔ آپ کو کسی خاص دوست سے ملنے کا موقع ملے گا۔ کام کے زیادہ بوجھ اور مصروفیت کی وجہ سے سر درد بڑھ سکتا ہے، وافر مقدار میں پانی پئیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم، جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ اپنے ساتھی کو جذباتی مدد فراہم کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو یقینی بنائیں کہ آپ چیزوں کو ان کے نقطہ نظر سے دیکھتے ہیں۔ اس طرح کی سوچ آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گی۔ پرامن لمحات گزارنے سے آپ کا رشتہ مزید مضبوط ہوگا۔ آج اپنے رشتے میں چھوٹے سوچے سمجھے اشارے کرنے پر توجہ دیں۔ آپ کی مخلصانہ کوششیں اور خوشی کے چھوٹے لمحات آپ کے ساتھی کو نہ صرف خوش کریں گے بلکہ آپ کے رشتے کی بنیاد کو بھی مضبوط کریں گے۔ لیو، برج اسد۔ امن اور سکون حاصل کرنے کے لیے آپ کو مذہبی روحانی سرگرمیوں میں دلچسپی لینا ہوگی اور آپ سماجی خدمت میں بھی اپنا حصہ ڈالیں گے۔ آج آپ کے ذاتی کام گھر والوں کی مدد سے مکمل ہوں گے۔ آپ کو اپنے بچوں کی طرف سے اچھی خبر ملنے پر بھی خوشی ہوگی۔ مالی حالات نارمل رہیں گے۔ آپ کو سرمایہ کاری سے متعلق سرگرمیوں میں احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ اپنی کامیابیوں کی تعریف نہ کریں، اپنے کام کو خفیہ رکھیں۔ اپنے غصے اور ضد پر قابو رکھیں اور پرامن طریقے سے مسائل حل کریں۔ کسی بھی کاروباری منصوبے میں سرمایہ کاری کرنے سے پہلے مکمل معلومات حاصل کر لیں۔ بصورت دیگر اہم نقصان ہو سکتا ہے، مسائل بھی پیدا ہو سکتے ہیں۔ کام کرنے والی خواتین تمام سرگرمیوں میں ہم آہنگی برقرار رکھ سکیں گی۔ سرکاری ملازمتوں میں کام کے زیادہ بوجھ کی وجہ سے آپ کو اوور ٹائم کام کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ کو خاندان میں مناسب ہم آہنگی برقرار رکھنے کی کوششیں کرنا ہوں گی۔ دوستوں کے ساتھ خاندانی ملاقات بھی ہو سکتی ہے۔ جوڑوں کا درد بڑھ سکتا ہے، گیس پیدا کرنے والی غذاؤں سے پرہیز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی، جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کا ساتھی آپ کی کوششوں کی تعریف کرے گا اور آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ ایک ساتھ تخلیقی سرگرمی میں مشغول ہونا، جیسے آرٹ، موسیقی یا کوئی نیا پروجیکٹ شروع کرنا، آپ کے درمیان فاصلے کو مزید پر کر دے گا۔ آپ کی پر اعتماد گفتگو آج بہت فائدہ مند ثابت ہوگی۔ ورگو، برج سملہ۔ آج آپ دن بھر مصروف رہیں گے۔ کسی الجھن کی صورت میں اپنے بہن بھائیوں سے مشورہ لینا فائدہ مند رہے گا۔ مناسب حل نکل جائے گا۔ طلباء کا اعتماد بڑھے گا کیونکہ وہ مقابلہ جاتی امتحانات میں اپنی محنت کے نتائج دیکھیں گے۔ ضرورت سے زیادہ اخراجات آپ کو پیسے کی کمی کا شکار کر سکتے ہیں۔ لطف اندوز ہوتے ہوئے اپنے ذاتی کاموں کو نظر انداز نہ کریں، ورنہ اہم کام تعطل کا شکار ہو سکتے ہیں۔ کسی اجنبی پر بھروسہ کرنا نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ کام پر اندرونی سرگرمیوں کی کڑی نگرانی کریں۔ اعلیٰ حکام اور معزز افراد سے رابطہ برقرار رکھنا آپ کے کاروبار کے لیے فائدہ مند رہے گا۔ سرکاری سرگرمیاں منظم رہیں گی، جبکہ سفر بھی ممکن ہے۔ آپ اپنی خاندانی ذمہ داریوں کو بخوبی نبھا سکیں گے۔ اپنے ساتھی کو تحفہ ضرور دیں۔ خطرناک سرگرمیوں سے گریز کریں اور احتیاط سے گاڑی چلائیں۔ گرنے یا زخمی ہونے سے جسمانی مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ اسکائی بلو، جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔
اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آپ اپنے ساتھی کے لیے اپنی محبت کا عملی اور منظم طریقے سے اظہار کریں گے۔ یہ چھوٹے اشارے آپ کے پیارے کے لیے آپ کی محبت کو مزید گہرا کر دیں گے۔ اس بار آپ اپنے تعلقات کی بنیادی باتوں پر توجہ مرکوز کریں گے۔ ایک ساتھ کچھ ورزش یا صحت مند سرگرمیوں میں شامل ہونا نہ صرف آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گا بلکہ آپ کی صحت کے لیے بھی فائدہ مند ہوگا۔ لبرا، برج میزان، آج کام اچھی طرح سے ہوگا اور آپ کی کوششوں کے مثبت نتائج برآمد ہوں گے، اس لیے اپنی پوری توانائی اپنے کام پر مرکوز رکھیں۔ اپنے مالی منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کا آج صحیح وقت ہے۔ آپ کو کچھ خاص لوگوں سے ملنے کا موقع ملے گا۔ آپ کا مصروف شیڈول آپ کو ذاتی معاملات پر توجہ دینے سے روکے گا۔ جائیداد سے متعلق کچھ مسائل برقرار رہیں گے لیکن اس وقت کسی سے بحث کرنے سے گریز کریں۔ پرامن حل تلاش کرنا ضروری ہے۔ کاروباری سرگرمیاں جاری رہیں گی اور تمام کام منصوبہ بندی کے مطابق آگے بڑھیں گے۔ کوئی بھی ادائیگی یا قرض جو پھنسے ہوئے ہیں آج وصول ہونے کا امکان ہے۔ دور دراز کے کاروباری سفر کے منصوبے بنائے جائیں گے۔ میاں بیوی کے درمیان کھٹا میٹھا جھگڑا رہے گا اور گھر خوشگوار رہے گا۔ بے معنی محبت کے معاملات میں وقت ضائع نہ کریں۔ خاندان کے کسی فرد کی صحت کے خدشات کو سنجیدگی سے لیں اور فوری علاج شروع کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو اس بات کا قوی امکان ہے کہ کوئی دلچسپ آپ کی زندگی میں داخل ہو، تاہم آہستہ آہستہ آگے بڑھنا بہتر ہے۔ اس سے آپ کو ایک مضبوط اور دیرپا رشتہ بنانے میں مدد ملے گی۔ اپنے جذبات کو سنیں اور دوسروں کے ساتھ ایماندار بنیں۔ یہ آپ کی محبت کی زندگی کو ایک نئی سمت دینے کا وقت ہے۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج کچھ شاندار مواقع افق پر ہیں لیکن یاد رکھیں کہ کامیابی کے لیے لگن کی ضرورت ہے۔ ضرورت مند دوست کو خصوصی مدد فراہم کرنے سے آپ کو روحانی خوشی ملے گی۔ اپنے بڑوں کے تجربات اور مشوروں کو اپنے روزمرہ کے معمولات میں شامل کریں۔ کچھ اخراجات پیدا ہوں گے جن کو کم کرنا مشکل ہوگا، اس لیے صبر سے رہنا بہتر ہے۔ نوجوانوں کو اپنے کیریئر اور مستقبل کے منصوبوں پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ نے کسی سے کوئی وعدہ کیا ہے تو اسے پورا کرنا ضروری ہے۔ پیشہ ورانہ نقطہ نظر سے وقت سازگار ہے۔ مستقبل کے منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کی کوششیں کامیاب ہوں گی۔ عدالتی معاملات میں زیادہ الجھنے سے گریز کریں۔ دور دراز جماعتوں کے ساتھ اپنے روابط مضبوط کریں۔ دفتر میں ہم آہنگی کا ماحول برقرار رہے گا۔ مناسب تال میل میاں بیوی کے درمیان خوشگوار تعلقات کو برقرار رکھے گا۔ گھر کا ماحول خوشگوار رہے گا، رشتے مزید میٹھے ہو جائیں گے۔ موسم کی تبدیلی کی وجہ سے جوڑوں اور گھٹنوں کا درد برقرار رہ سکتا ہے۔ خواتین کو اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کا محبت کا رشتہ گہرا ہوگا۔ یہ اپنے ساتھی کے ساتھ کھل کر بات چیت کرنے کا وقت ہے۔ آج آپ دونوں کے درمیان اعتماد اور جذباتی قربت کو برقرار رکھنے کے لیے اپنے جذبات کا واضح اظہار کریں۔ کسی بھی طاقت کی جد و جہد سے بچیں کیونکہ یہ آپ کے تعلقات کو مزید کشیدہ کر سکتے ہیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج وقت سازگار ہے لیکن دوسروں سے متاثر ہونے کی بجائے آپ کو بہتر فیصلے کرنے کے لیے اپنی سوابدید استعمال کرنا چاہیے۔ گھر میں مناسب نظم برقرار رکھنے کی کوشش کامیاب ہوگی۔ طلباء اپنی پڑھائی یا تحقیق میں مثبت نتائج دیکھیں گی۔ اپنے کام کو پیار سے کرنے کا وقت ہے، اس لیے بحث سے گریز کریں۔ آج کسی سفر کا منصوبہ نہ بنائیں کیونکہ آپ کا وقت ضائع کرنے کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ دوسروں کے معاملات میں مداخلت نہ کریں، اپنی سرگرمیوں پر توجہ دیں۔ کاروباری چیلنجز پر قابو پانے میں آپ کلیدی کردار ادا کریں گے۔ آپ کی مثبت امیج آپ کو مارکیٹ سے اچھے آرڈرز لانے کا امکان ہے، اس لیے اپنی توجہ اپنے کام پر مرکوز رکھیں۔ ملازمت کرنے والے افراد اپنا مطلوبہ پروجیکٹ حاصل کرنے کے بعد
पुरजोश रहेंगे। मियाँ बीवी के दरमियान जज्बाती रिश्ता खुशगवार रहेगा। घर के कामों में ज़्यादा मुदाखलत करना मुनासिब नहीं है। ख़ानदान के अफराद गैर शादीशुदा लोगों के दरमियान मोहब्बत का रिश्ता कबूल कर सकते हैं। आज आपकी सेहत के हवाले से कोई भी लापरवाही आपको परेशानी में डाल सकती है। अपने जज्बात और गुस्से पर काबू रखें। ज़रूरत से ज़्यादा डिप्रेशन से बचें। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। ये वक्त है अपने साथी के साथ कुछ नया और मजाक करने का। मुश्तरका सरगर्मियों में मशगूल होना आपके बॉन्ड को मजबूत बना सकता है। और अगर आप सिंगल हैं तो आपको किसी ऐसे शख्स से मिलने का मौका मिल सकता है जो आपके ख्यालात और एहसासात का इश्तराक करे। इनका सफ़र का एहसास आपको अपनी तरफ मतवज्जा करेगा। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आज का दिन मिले जुले जज्बात का होगा। उलझन के वक्त किसी अजीज़ दोस्त से मशवरा लेना दानिशमंदी है। अपने रोज़मर्रा के मामूलात में कुछ तब्दीलियां करने से आप ताज़ा दम और तवाना रहेंगे। ख़ानदान के किसी गैर शादीशुदा फ़र्द के लिए एक अच्छा मैच आने वाला है। ख़ुद को जज्बाती तौर पर किसी की ज़िम्मेदारी में ना लगने दें। वक्त की कमी आपको अपनी ज़िम्मेदारियों को पूरा करने से रोकेगी। इससे आपकी सेहत पर मनफी असर पड़ेगा। किसी भी सफ़र की मनसूबाबंदी करने से पहले तमाम पहलुओं पर गौर करना यकीनी बनाएं। कारोबार में आपकी मेहनत के मस्बत नताइज सामने आएंगे। तरक्की के मौके आपके मुंतज़िर हैं। स्टॉक मार्केट में दिलचस्पी रखने वाले फ़ायदा उठा सकते हैं। मुलाजमत में रहने वालों को भी साथी की वजह से मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। इज़दवाजी ज़िंदगी के मामूली मनफी पहलुओं को नज़रअंदाज करने से ख़ानदानी सूरत हाल सेहतमंद रहेगी और खुशगवार ताल्लुकात बरकरार रहेंगे। मोहब्बत के रिश्ते भी करीब तर होंगे। सुकून और आराम के लिए कुछ वक्त ज़रूर निकालें। हाई ब्लड प्रेशर और शुगर के मरीज़ अपना ख़ास ख्याल रखें। आज का खुशकिस्मत रंग क्रीम जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको ये समझने का मौका मिलेगा कि आपका साथी आपके लिए क्या अहम समझता है और आप अपने ताल्लुकात को कैसे मजबूत बना सकते हैं। अगर आप सिंगल हैं तो आज आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं जो इस्तेहकाम और पुख्तगी का मुजस्मा हो। नया रिश्ता शुरू करने के लिए ये दिन अच्छा है। एक्वेरियस, बुर्जे दल। आज का दिन आम होगा। जायदाद से मुतल्लिक कोई तनाज़ा किसी तजर्बाकार शख्स की मदद से हल होने का इम्कान है। आज आपके बच्चे की तालीम या कैरियर से मुतल्लिक अहम काम किसी बाअसर शख्स की मदद से अंजाम पाएंगे। ये आपके तनाव को नुमाया तौर पर दूर कर देगा। अपने वक़ार और शख्सियत का ख़ास ख्याल रखें। बातचीत करते वक्त दोस्ताना अल्फाज इस्तेमाल करें। बच्चों के साथ दोस्ती रखने से इनके हौसले बुलंद होंगे। तुलबा के दोस्तों के साथ ज़्यादा वक्त गुजारना इनकी पढ़ाई में रुकावट बन सकता है। काम पर कोई ज़ेरे इल्तवा काम आज किसी की मदद से मुकम्मल हो जाएगा। आपकी आमदनी में भी बेहतरी आएगी, लेकिन कागज़ी कार्रवाई या आर्डर मुकम्मल करते वक्त मोहतात रहें। किसी भी गफलत से गुरेज करें। इज़दवाजी ज़िंदगी खुशगवार रहेगी और मानवी ताल्लुकात में कुछ गलत फहमियाँ पैदा हो सकती हैं। एक दूसरे पर एतमाद ज़रूरी है। अपने रोज़मर्रा के मामूलात और ख़ुराक को मौसम के मुताबिक ढालें। बुरी आदतें आपकी सेहत को नुकसान पहुँचा सकती हैं। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप किसी मुनफरिद या गैर मामूली शख्सियत की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं। नए रवाबित बनाने के लिए आज एक बेहतरीन दिन है, इसलिए नए मौके का खुले दिल से खैर मकदम करें। ईमानदारी से अपने जज्बात का इजहार करें और नए लोगों से मिलकर अपने समाजी हलके को वुसअत दें। पाइसेस, बुर्जे हूत। आज आप किसी अहम मौजू पर फैमिली के अफराद के साथ समझौता करने के बाद राहत की सांस लेंगे। छोटों की गलतियों को माफ़ करें और अपने बड़ों की रहनुमाई पर अमल करें। पहले किसी भी मंसूबे का सही खाका बनाएं और फिर इस पर अमल दरामद करें। सीनियर और तजर्बाकार अफराद का एहतराम बरकरार रखें और इनकी रहनुमाई पर अमल करें।
जल्दबाजी में फैसले करना नुकसान दह हो सकता है। किसी ऐसे शख्स को कर्ज देने से पहले मुहतात रहें जिसे आप जानते ही नहीं। आप काम पर जो अंदरूनी तब्दीलियां करने की कोशिश कर रहे हैं वो मुस्तकबिल करीब में फ़ायदेमंद साबित होंगी। ताहम माली मामलात में अपना सरमाया बहुत एहतियात से लगाएं। शराकत दारी के मामलात में बाहमी तालमेल के हसूल में मुश्किलात पेश आएंगी। ख़ानदानी माहौल खुशी और सुकून से भरा रहेगा। गलत मोहब्बत का मामला आपके इमेज को ख़राब कर सकता है। हाई ब्लड प्रेशर और ज़ियाबतीस के मसाइल बढ़ सकते हैं, इसलिए अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें और बाकायदगी से चेकअप करवाएं। आज का खुशकिस्मत रंग स्काई ब्लू, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसेंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको अपने साथी के साथ वक्त गुजारना चाहिए और अपने दिल के जज्बात को शेयर करना चाहिए। ये वो वक्त है जब आप दोनों के दरमियान रिश्ता मजबूत होगा, और अगर आप सिंगल हैं तो आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मुतवज्जा हो सकते हैं जो आज रूहानी या फ़नी है। मोहब्बत के इस नबाब से लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए ख़ुद को तैयार करें।